बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व आलिहि व सहाबिहि व बारिक वसल्लिम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज का अमल सूरज ग्रहण के हवाले से है। कल 20 अप्रैल है और सूरज ग्रहण है। सूरज ग्रहण अमलियात की दुनिया में एक बहुत बड़ी अहमियत का हामिल है। इस अमल अगर आप कोई भी अमल करना चाहें या किसी भी अमल की ज़कात अदा करना चाहें तो अगर आप वो 40 दिन में अदा करें तो आमलीन हजरात करते हैं कि अगर सूरज ग्रहण में वो ज़कात अदा कर दी जाए, जब तक सूरज ग्रहण शुरू हो और जब ख़त्म हो तब तक अगर इस वक्त के दौरान आपने वो ज़कात अदा कर ली तो वो 40 दिन की जो तासीर है वो अल्लाह ताला अता कर देता है। लेकिन बाद आमलीन हजरात जो हैं वो ये कहते हैं कि 40 दिन की जो ज़कात है उसकी तासीर कभी भी इन दिनों में नहीं हो सकती, चाहे वो कोई भी ख़ास दिन हो, उसमें वो तासीर नहीं आ सकती जो 1, 2, 3, 4 करके आप 40 दिन तक मुकर्रर करेंगे, वो तासीर कभी भी नहीं आ सकती। बहरहाल उलमाए रूहानी का इसके बारे में इख्तलाफ है, लेकिन ये एक मुसल्लमा हकीकत है कि सूरज ग्रहण या चांद ग्रहण में जो भी अमल की ज़कात अदा की जाती है अल्लाह ताला अपने फजल से उसमें ज़रूर ब ज़रूर तासीर अता करता है। आज का जो अमल है वो हरूफ सवामित की ज़कात के हवाले से है। इस वीडियो की जानिब पढ़ने से पहले मैं नए आने वाले व्यूअर्स से गुजारिश करूंगा कि वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। हरूफ तहजी 28 हरूफ पर मुश्तमिल है। अलिफ बा ता सा ये या तक जो है 28 हरूफ होते हैं और चांद की भी 28 मंजिलें हैं और हरूफ तहजी भी 28 हैं। तो उलमाए रूहानी जो हैं इन हरूफ तहजी को कुल मानते हैं, यानी दुनिया में कायनात के अंदर जो चीज भी तख्लीक हुई है, जो अमल भी बना है, जो तावीज बना है, इन 28 हरूफ से मिलकर बना है। कुरान करीम भी इन्हीं 28 हरूफ की मरहून मेहनत है। यानी पूरा कुरान आप देख लें तो उसको अगर अल्फाज में देखा जाए तो वो निकले हरूफ तहजी से हैं। तो इन हरूफ तहजी में इल्मुल हरूफ एक बड़ी चीज है। हमारा मकसद आज के अमल की तरफ है और आज का अमल जो है वो हरूफ सवामित पर मुश्तमिल है। आप यूं समझ लें कि हरूफ तहजी में ये हरूफ 14 पर मुश्तमिल है और वो 14 हरूफ जिन पर कोई नुक्ता नहीं है इनको आप हरूफ सवामित से कह सकते हैं। यानी वो 14 हरूफ जिन पर किसी किस्म की ज़ेर ज़बर या नुक्ता नहीं है वो हरूफ सवामित में शामिल होगा। ये 14 है और इन 14 की अगर आप ज़कात अदा कर लें तो आप हरूफ सवामित के आमिल हो सकते हैं। हरूफ सवामित के आमिल के लिए ज़रूरी है कि वो सूरज ग्रहण में इसकी ज़कात अदा करे, लिख कर भी अदा करे और साथ में पढ़ता भी जाए। तो अगर इन हरूफ सवामित की 14 की तासीर या ताकत ली जाए तो ये 543 यानी 543 की बनती है। तो आप अगर इस हरूफ सवामित की ताकत हासिल करना चाहते हैं तो कल का बेहतरीन वक्त है कि सूरज ग्रहण जब 6:11 के बाद शुरू होगा और तकरीबन कमोबेश 12 बजे तक ये सूरज ग्रहण रहेगा। इस वक्त के दौरान अगर आप हरूफ सवामित के आमिल बनना चाहते हैं तो आप हरूफ सवामित की ज़कात अदा कर सकते हैं। मेरी व्यूअर से रिक्वेस्ट है कि अक्सर आमलीन हजरात या नए अमल में दाखिल होने वाले लोग ये करते हैं कि 10-10, 15-15 अमाल की ज़कात एक ही सूरज ग्रहण में अदा करना शुरू कर देते हैं। तो ये बहुत गलत बात है। अगर आप ये समझते हैं कि आप 14-15 अमाल के आमिल बन जाएंगे तो ये कतई गलत है। इससे आपको कोई फायदा नहीं होने वाला, उल्टा आप रुजन में मुब्तला हो जाएंगे और अपने काम दूसरे जो बने हुए होंगे वो भी बिगाड़ देंगे और जो अमल आप करेंगे वो वक्त भी ज़ाया होगा और ये मखसूस वक्त भी आपके हाथों से निकल जाएगा। इसलिए बेहतर ये है कि आप एक अमल करें, उस पर तवज्जो करें। आमलीन की दुनिया में अगर एक अमल भी आपका चल निकलता है तो मैं दावे से कहता हूं कि पूरी जिंदगी आप उसी एक अमल से काम ले सकते हैं और आपको किसी दूसरे अमल की ज़कात अदा करने की जरूरत पेश नहीं आएगी। और दूसरी बात ये ज़हन नशीन कर लें कि अगर आप सूरज ग्रहण में ज़कात अदा करते हैं तो उसके बाद मदामियत के तौर पर भी आपको कुछ न कुछ लिखते रहना होगा। अगर आप 11 सूरज ग्रहण इसी तरह मुसलसल तरतीब के साथ अगर आपने हरूफ सवामित की ज़कात अदा करते हैं तो ये ज़कात अकबर हो जाएगी। इसके बाद आपको किसी भी किस्म की मदामियत की जरूरत पेश नहीं आएगी और आपका अमल चलता रहेगा। अब अगर आप हरूफ सवामित के अमल बनना चाहते हैं तो सबसे पहले आप एक कमरा ऐसा मुंतखब करें जिसमें कम रोशनी हो, अंधेरा हो, ज्यादा रोशनी नहीं होनी चाहिए, बल्ब नहीं जलाना। आप अगर रोशनी करना चाहते हैं
نظر کا کوئی مسئلہ ہے تو آپ چراغ یا موم بتی جلا سکتے ہیں، اور اس کمرے میں بہت کم سامان رکھیں اور کچھ نہ کچھ اچھی خوشبو آپ ضرور چلائیں۔ جیسے ہی آپ سورج گرہن کا وقت شروع ہو اس سے پہلے آپ کمرے میں پہنچ کر غسل کر لیں تو بہتر ہے، احرام باندھ لیں تو سب سے افضل ہے، نہیں تو سفید کپڑے پہن کر آپ بیٹھ جائیں۔ سب سے پہلے جو ہے وہ صدقہ ضرور کریں۔ آپ ایک مرغی کی حیثیت رکھتے ہیں، مرغی کا صدقہ کریں۔ اگر آپ پیسے دینا چاہتے ہیں اور مرغی کی حیثیت نہیں ہے تو 10-15 روپے ضرور آپ صدقہ عمل شروع کرنے سے پہلے دیں یا شروع کرنے کے بعد آپ دیں۔ جیسے عمل ختم ہوگا تو آپ نے صدقہ ادا کر دینا ہے۔ اگر آپ عاملین میں سے شمار ہوتے ہیں اور آپ نے بہت سے لوگوں کو دم تعویذ آپ نے دینا ہوتا ہے اور اس قسم کے معاملات آپ نے کرنے ہوتے ہیں تو میری رائے یہ بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کی زکوٰۃ کھلے آسمان میں قبرستان کے اندر ادا کریں، کیونکہ روحانیت جو ہے وہ روح سے ہے اور روحانیت کا جو مرکز ہے ظاہری طور پر وہ قبرستان ہے، اور آپ قبرستان میں بیٹھ کر اگر کریں گے تو اس عمل کی طاقت دو چند ہو جائے گی۔ اس کے لیے آپ ایک سفید پیپر لے لیں، 2-3 لے لیں، آپ نے کالا مارکر لے لینا ہے، اور حروف ثوابت جو ہیں احد، رسس، تاق، لموا، یہ 14 حروف ہیں۔ آپ نے، میں اسکرین پر لکھا ہوا ساتھ پیش بھی کر دوں گا، احد، رسس، تاق، لموا، آپ نے یہ 543 مرتبہ یعنی 543 مرتبہ آپ نے لکھنا ہے۔ میں باتوں کو بار بار دہرا رہا ہوں تاکہ آپ کو عمل کرنے کے دوران کسی قسم کی کوئی دقت پیش نہ آئے۔ تو آپ نے 543 مرتبہ لکھنا ہے، اور اس 543 لکھنے کے دوران آپ نے دل میں ان حروف کو پڑھتے بھی رہنا ہے، یعنی 543 مرتبہ جب آپ لکھیں گے تو جب آپ ساتھ میں پڑھ رہے ہوں گے تو 543 مرتبہ ہی ہو جائے گا۔ تو اس کو آپ نے کاغذوں کو فولڈ کر کے تعویذ کی شکل دے کر کالے کپڑے میں پیک کر دینا ہے، اور اگر آپ قبرستان میں بیٹھے ہیں اور جس جگہ آپ پڑھ رہے ہیں تو اسی جگہ گڑھا کھود کر 1-1.5 فٹ کا آپ دفن کر دیں۔ اگر آپ گھر میں پڑھ رہے ہیں تو آپ عمل کرنے کے بعد صدقہ ادا کریں، قبرستان چلے جائیں اور ان کو گڑھے میں دفن کر دیں۔ اب آپ عامل ہیں، روزانہ کی بنیاد پر آپ 14 مرتبہ جو ہے یا 13 مرتبہ یا جتنا بھی آپ کی طاقت ہے آپ اس کو لکھیں۔ جتنا زیادہ لکھیں گے مداومت میں اتنی کلی تاثیر آپ پر ظاہر ہوگی۔ علماء روحانی کہتے ہیں کہ انسانی زندگی کا 1/4 حصہ جو کاموں کا ہے وہ آپ حروف ثوابت سے لے سکتے ہیں۔ اب یہ انسان کی عقل پر منحصر ہے کہ وہ ایک عمل سے کتنا کام لے سکتا ہے، یعنی آپ نے یہ کام تو کر لیا، اب آپ اس سے کام کیسے لے سکتے ہیں؟ تو کام لینے کی طاقت یہ ہے کہ آپ کے اندر روحانیت کتنی ہے۔ اگر آپ عمل کر لیتے ہیں اور آپ کا عمل کامیاب ہو جاتا ہے اور آپ مداومت بھی رکھتے ہیں تو آپ زندگی کا کوئی بھی کام، کسی کی عقل باندھنا، کسی کا ذہن باندھنا، کسی کا دل باندھنا، کسی کی نیند باندھنا، رشتہ باندھنا، دکان باندھنا، کاروبار باندھنا، دنیا کا ہر وہ کام جس میں آپ نے کسی کی قدم بندی یا بند کرنا ہے تو آپ اس عمل کے ذریعے اس کو بند کر سکتے ہیں۔ آپ سمپل سا احد، رسس، تاق، لموا 5 مرتبہ لکھیں اور نیچے اس کا مقصد اردو میں تحریر کر دیں۔ علماء روحانیت نے تو فارسی میں اور عربی میں اس کی تحریریں مطلب عبارتیں جو بنائی ہیں تو وہ اس لمبے چوڑے چکر میں آپ کو نہیں پڑھنے دینا چاہ رہا۔ آپ آسان طریقے سے ساتھ احد، رسس، تاق، لموا 5 مرتبہ لکھیں اور اس کے نیچے مقصد لکھ دیں، اور اپنی عقل کے مطابق جو کام آپ کرنا چاہ رہے ہیں اس کے مطابق جیسے آپ کا استعمال کا طریقہ ہے اس کو استعمال کریں۔ انشاءاللہ میں اللہ تعالیٰ سے کبھی امید رکھتا ہوں کہ یہ عمل 100% آپ کا چلے گا۔ جواہر عملیات میں میں آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ ایک نئے صدری اور نایاب عمل کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔